नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दीनो दानिश में ज़ुबैर अहमद हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, आज का हमारा टॉपिक है इंतहा पसंदी के बच्चों और नौजवानों पर असरात। इस टॉपिक से मुताल्लिक सबसे पहले हम आपको एक वीडियो पैकेज दिखाते हैं और उसके बाद हम गुफ्तगू का आगाज करेंगे। देखिए वीडियो पैकेज। अच्छा लीडर वो होता है जो हाल में मुस्तकबिल देखता है। हम चूंकि क़यादत के बहरान में मुब्तला हैं, इसलिए हमारे इदारों के अंदर मुस्तकबिल बीनी का रवैया पैदा नहीं हो सका। बच्चे और नौजवान किसी कौम का मुस्तकबिल होते हैं, लेकिन हमारे यहाँ उनके मसाइल को ना हुकूमत संजीदगी से लेती है और ना मीडिया उन्हें इशू बनाता है। हत्ता के तफरीही चैनल्स भी ज़्यादातर बालगों के लिए ही प्रोग्राम बनाते हैं। नफ्सियात दान तो कहते हैं कि बच्चों को पुरतशद्दुद और रोने धोने वाली फिल्मों से भी दूर रखें। सोचने की बात यह है कि फिल्म तो बहरहाल तखय्युलाती चीज होती है, लेकिन हमारा मीडिया तो तशद्दुद और रोने धोने के हकीकी मनाजिर दिखाता है। आज दीनो दानिश में हम मुख्तलिफ अहले इल्म की मदद से इस मसले का तज्जिया करेंगे कि मीडिया पर आए रोज खौफनाक किस्म की ब्रेकिंग न्यूज, बारिश खुदकुश बमबारों, लाशों और जख्मियों के बार बार दिखाए जाने वाले मनाजर हमारे बच्चों के मासूम और नौजवानों के नापुख्ता जहनों पर मजहब, कौम और मुल्क के हवाले से क्या असरात मुरतब कर रहे हैं। उन्हें इनके मनफी नताइज से बचाने के लिए क्या तदाबीर इख्तियार की जा सकती हैं ताकि वो जहनी तौर पर नॉर्मल, बाएतमाद और इसी मुल्क में तरक्की करने की उमंग के साथ जीने पर आमादा रहें। वेलकम बैक नाज़रीन। आपने इस वक्त वीडियो पैकेज देखा और इसमें आपको हमने जो डिस्कस किया जो इशू, वो इंतहा पसंदी के बच्चों और नौजवानों पर असरात हैं। इस सिलसिले में आज हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ जो पैनलिस्ट हैं, सबसे पहले मैं उनका तारुफ करवाए देता हूं। मेरे साथ तशरीफ रखते हैं जनाब मुफ्ती नज़ीर अहमद खान साहब। मुफ्ती साहब डायरेक्टर हैं बिनोरिया रिसर्च एकेडमी के। उनके साथ तशरीफ रखती हैं मोहतरमा सारा आलम साहिबा। सारा साहिबा सेक्रेटरी जनरल और एमडी हैं यंग सोशल रिफॉर्मर्स की। मैं आप दोनों मेहमानों का शुक्रगुजार हूं कि आपने वक्त निकाला। सबसे पहले मैम आपकी तरफ मैं आता हूं। ये बताइए कि किसी मुआशरे में नौजवानों और बच्चों की इंपॉर्टेंस क्या होती है? बेसिकली आपका मुस्तकबिल नौजवानों और बच्चों पे मुश्तमिल है। आई मीन लाइक फॉर द प्रोग्रेस ऑफ एनी नेशन योर यंगस्टर्स प्ले अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल। सो फॉर द सक्सेस एंड डेवलपमेंट आपको नौजवानों पे काफ़ी जो है इन्हिसार करना चाहिए और उनके लिए जो है बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ का जो है वो करना चाहिए। अच्छा, लेकिन आपकी ये बात जो है ना, वो थोड़ा सा इसमें मैं चाहूँगा मज़ीद थोड़ी वजाहत कीजिए कि जिन कंट्रीज़ के अंदर जो हमारे पास जो फिगर्स आती हैं, स्टैटिस्टिक्स आता है, जिन कंट्रीज़ के अंदर नौजवान या बच्चों की स्टैटिस्टिकली तादाद कम होती है, हम देखते हैं वो भी बड़ी तरक्की कर रहे हैं। बहुत सारी एग्जांपल्स हो सकती हैं। वहाँ पे हम इमिग्रेशन लेकर जाते हैं, तरक्की कर रहे हैं वो लोग। तो ये कहना किस हद तक दुरुस्त होगा कि जब आपके नौजवान होंगे और यंग्स होंगे तो आपके पास जो है तरक्की होगी? बेसिकली प्रोग्राम एंड डेवलपमेंट की आप बात करते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपकी पॉपुलेशन ऑफ यंगस्टर्स ज़्यादा हो तो ही आप जो है तरक्की कर सकते हैं। तादाद और शुमार का यहाँ पे वो नहीं है। बेसिकली प्रोग्राम्स हैं, आपकी तालीम, आपकी वसाइल, आपके सहूलियात जो है जो आप फराम करें अपने बच्चों से, उस पे मुश्तमिल है आपका जो आपका फ्यूचर है वो डिपेंड करता है आपकी वसाइल पे, आपके रिसोर्सेज पे और आपकी अपॉर्चुनिटीज़ जो आप अपने यंगस्टर्स को प्रोवाइड कर रहे हैं। ना कि आप ये देखें कि आपकी पॉपुलेशन क्या है। अगर आप डेवलप कंट्रीज़ की बात करते हैं तो डेवलप कंट्रीज़ जो आगे बढ़ रही हैं वो इस वजह से आगे बढ़ रही हैं क्योंकि उनकी अपॉर्चुनिटीज़ ज़्यादा हैं उनके नौजवानों के लिए, ना कि ये कि जो है उनकी पॉपुलेशन ज़्यादा है। आपकी अगर पाकिस्तान की बात की जाए तो पाकिस्तान का आदाद व शुमार के मुताबिक नौजवानों का एक खासा चंक है जो है आपकी पॉपुलेशन पे डिपेंड करता है। और अगर आप महदूद वसाइल देखें, जो फैसिलिटीज़ हैं वो तो बिल्कुल लिमिटेड है, ना होने के बराबर फैसिलिटीज़। मैं ज़रा मुफ्ती साहब आपसे जानना चाहूँगा कि क्या ये बात दुरुस्त है कि या सिर्फ मुहावरे में कही जाती है कि जो हमारा नौजवान है वो मुस्तकबिल के मेमार हैं? ये बात ठीक है? बिल्कुल ठीक। किस लिहाज से हम इनको ग्रूम करें? यानी इस्लाम इसमें कोई गाइडलाइन हमें देता है? इसका अंदाज़ा आप इससे लगाएं कि अल्लाह ताला ने अपने और अपने पैगंबर के बाद सबसे बड़ा दर्जा वालिदैन का रखा है।
اور والدین میں بھی زیادہ درجہ اللہ تعالیٰ نے ماں کا رکھا ہے، کیونکہ ماں کی جو گود ہے، ماں کی جو تربیت ہے، یہی بنیاد ہے ملک معاشرے کی ترقی کی۔ جیسے بچہ ہوگا، جیسے فرد ہوگا، بچہ آگے جا کے بڑا ہوتا ہے، وہ جو ذہن ماں نے جو ذہن دیا، باپ نے جو ذہن دیا۔ لیکن پاکستان کی تو ماں ان پڑھ ہے نا، میں جنرل بات کر رہا ہوں، ہمارے ہاں لٹریسی تو یہ ہے کہ ماں ان پڑھ ہے، تو ماں کیا تربیت کرے گی؟ دیکھیں، دو چیزیں الگ الگ ہیں، ایک تربیت الگ ہے، تعلیم الگ ہے۔ اچھا، تربیت سے ہم معنی یہ لیتے ہیں کہ میرے جو فرائض ہیں معاشرتی حوالے سے، میں وہ جو میرے فرائض ہیں، بحیثیت بیٹے کے میرے کیا فرائض ہیں، بحیثیت ایک شہری کے میرے کیا فرائض ہیں، بحیثیت ایک شوہر کے میرے کیا فرائض ہیں، بحیثیت ایک باپ کے میرے کیا فرائض ہیں، میری کیا ذمہ، ان ذمہ داریوں کو سمجھنا، اس کے لیے تعلیم کی کوئی ضرورت نہیں، اس کے لیے باادب ہونے کی ضرورت ہے۔ ایک ماں جو بجائے شہری ماں کے مقابلے میں گاؤں دیہاتوں کی جو ماں ہوتی ہے، اگر شرط یہ کہ وہ بھی تربیت یافتہ ہو، اس کی بھی تربیت ہو چکی ہو، تو وہ بہترین تربیت دیتی ہے اپنی اولاد کو۔ ہمارے ہاں جو بڑے بڑے لوگ گزرے ہیں، آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جو ویلیوز ہیں ہماری، جی جی بالکل، جو ہماری اقدار جو ہیں، مورل ہے، ایتھکس ہے، اس کی بات کر جو رہے ہیں۔ موریل ہیں، اور انسان کے اندر دو چیزیں ہوتی ہیں، دیکھیں حقوق بھی ہوتے ہیں انسان کے اور ذمہ داریاں بھی ہوتی ہیں۔ حقوق سے زیادہ ذمہ داریوں کا احساس، اچھا، ذمہ داریوں کا احساس، اور یہ احساس دیکھیں دو چیزیں ہیں۔ حقوق کا جذبہ کب اٹھتا ہے، حقوق چھیننے کا، حقوق لینے کا، جب آپ کی تربیت تعلیم کا جو غرض ہے وہ روزگار ہو۔ جیسے ہم یونیورسٹیوں میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں اس لیے کہ ہمیں بڑا روزگار ملے گا، اس لیے زیادہ سے زیادہ ہم کما سکیں، اور اس کی ایک تعلیم کی بنیاد ہے تعلیم برائے شعور۔ میں اس لیے محنت کر رہا ہوں، اس لیے کام کر رہا ہوں کہ میں قوم کا بڑا خادم بن جاؤں۔ شعور کی بات کر رہے ہیں۔ اچھا، میں ذرا اب اس کی طرف بھی آتا ہوں، چونکہ آپ ایک مذہبی حوالے سے جانے پہچانے جاتے ہیں۔ میڈیا میں جس طرح سے ہم آج کل دیکھتے ہیں کہ خودکش بمبار دکھائے جاتے ہیں، یا کم از کم بیان کیے جاتے ہیں، یا میڈیا کی طرف سے جو ہے حکومت کی طرف سے تصویریں پیش کی جاتی ہیں کہ یہ مطلوب لوگ ہیں، ہمیں ان کے چاہیے، اور وہ بارش لوگ ہوتے ہیں، تو ہمارے بچوں پر، ہمارے نوجوانوں پر ایک اسلام کے لحاظ سے بڑا منفی ایک تاثر پیدا ہوتا ہے کہ بھائی یہ لوگ جو ہے نا یہ خودکش حملہ آور ہوتے ہیں۔ اس کو کس حد تک دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیں، اس سے پہلے یعنی یہ بات، اس کی وضاحت سے پہلے اگر ہم جائیں، انتہا پسندی کس چیز کو کہتے ہیں؟ انتہا پسندی کے لیے جو عرب قرآن کریم کے اندر جو لفظ ہے فَمَنِ اعْتَدَىٰ بَعْدَ ذَلِكَ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْمُعْتَدِينَ، یعنی اعتداء کا لفظ ہے۔ اعتداء کا مطلب ہے کہ اپنی حد کو پار کرنا، ٹھیک ہے، یعنی لمٹ ایکسیڈنگ۔ میرے جو حدود ہیں، میں ان حدود سے نکل کے میں کسی اور کی حد کے اندر میں جا رہا ہوں۔ جو کام میرا نہیں ہے، دوسرے کا ہے، دوسرے کا کام میں اپنا حق سمجھ کے اور اپنا کام نہیں کر رہا۔ بحیثیت والد کے میرا جو فرض ہے میں وہ نہیں نبھا رہا، بحیثیت ایک ماں کے جو فرض ہونا چاہیے وہ ماں نہیں نبھا رہی، بحیثیت ایک فرض کے استاذ کا جو فرض ہے وہ نہیں نبھا رہا، وہ بچوں کی تربیت کسی اور مقصد سے کر رہا ہے۔ ٹھیک ہے، اب یہاں پہ جو میڈیا میں جب میں اسی پہ جا رہا ہوں، یہی شعور بڑھتے بڑھتے آگے میڈیا کا جو کام ہے، بارش بندے کو دکھا دیا کہ جناب اس نے خودکش حملہ کیا، دکھایا جاتا ہے گورنمنٹ کی طرف سے، یا کوئی بھی ایک اسٹیٹمنٹ دے دیتا ہے کہ یہ فلاں نے کر دیا، فلاں نے ذمہ داری قبول کر لی۔ کسی کو غلط کہنا، کسی کو صحیح کہنا، یہ فیصلہ، یہ آیا، یہ حق میڈیا کو حاصل ہے۔ اچھا، ایک بات ذرا میں کر دوں، اور پھر میں میم سے بھی جو ذمہ داری قبول کرتے ہیں، کیا محض کسی کا، میں آپ کی بات سمجھ گیا، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کیا یہ میڈیا کا حق ہے؟ میم کا چونکہ تعلق بھی میڈیا کے شعبے سے بھی ہے، اور آپ کا یہ ایک ایریا بھی ہے، مختصراً جو میں عرض کروں، جو کچھ ہو رہا ہے یہ اسلام کے خلاف ایک پروپیگنڈا ہے۔ نہیں ٹھیک ہے، لیکن میڈیا کا، میم آپ ایگری کرتی ہیں میڈیا کا کام ہے، میں جو سمجھتا ہوں میڈیا کا 3 میڈیا کے رول ہیں: ٹو ایجوکیٹ، ٹو چینج دا مائنڈ سیٹ، اینڈ ٹو انٹرٹین دا پیپل۔ یعنی انٹرٹینمنٹ، ایجوکیشن اور انفارمیشن، یہ 3 رول ہیں۔ آپ کے خیال میں کیا میڈیا ان 3 رول کو پراپرلی نہیں پلے کر رہا؟ بیسیکلی اگر آپ بات کرتے ہیں ایجوکیٹ، انفارمیشن اینڈ انٹرٹینمنٹ کی، تو میڈیا حالی انفارم کر رہا ہے، رائٹ؟ میڈیا از ناٹ پلئنگ دا رول آف ایجوکیشن، میڈیا از ناٹ پلئنگ دا رول آف انٹرٹینمنٹ۔ اگر آپ انٹرٹینمنٹ کی بات کرتے ہیں، آپ کے سارے تو نیوز چینلز ہیں، رائٹ؟ ذرا سا میں انٹرپٹ کروں گا، ایک چھوٹے سے ہم بریک سے واپس آتے ہیں۔ ناظرین، ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور میم کی گفتگو جاری رہے گی بریک کے بعد۔